अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन का नया इमिग्रेशन कानून जो हुकूमत शुरू करने जा रही है वो कानून क्या है, किससे किन को फायदा होगा, कौन सा कानून है, कौन सा तबका इलीगल इमिग्रेंट्स का जो है वो तैयार रहे जिनके लिए ये कानून बनाया जा रहा है, इसको कवर करूंगा वीडियो के पहली न्यूज में। उसके बाद नेशनलिटी जुबान की जो कोर्सेज हैं जो नेशनलिटी लेने के लिए उसकी रेटिंग और इसके साथ साथ नेशनलिटी कुछ रिपोर्ट है वो जारी की गई हैं, इस पे बात करेंगे और इसको इन्फॉर्मेशन को कवर करूंगा। ये खास तौर पे सरकारी लेवल पे डाटा सामने आया है। उसके बाद दोस्तों एक अहम न्यूज की 3100 यूरो आपकी जो है वो सैलरी होगी। उसके साथ साथ आपको सालाना 14 नहीं बल्कि 16 तनख्वाहें मिलेंगी। कॉन्ट्रैक्ट भी आपका इंडेफिनिट यानी कि परमानेंट होगा। अगर आप इस जॉब से जो है वो सेटिस्फाइंग है, लेना चाहते हैं, तो इसकी डिटेल भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और इसका लिंक भी प्रोवाइड करूंगा। 250 यूरो का गिफ्ट ऑफर किया गया है एक बैंक की तरफ से। 31 दिसंबर 2024 को एक्सपायर हो जाएगा। आप इससे फायदा उठा सकते हैं, इसको कवर करूंगा। इसके साथ साथ आईफोन भी है, वो ले लें या 250 यूरो ले लें। इसके साथ साथ कुछ नई अपडेट है जो आपको प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों जो लिंक आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूं, चारों के चारों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चारों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन का नया जो इमिग्रेशन कानून है वो कौन सा शुरू होने जा रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि हुकूमत के पास बहुत पूरे नंबर है अपनी हुकूमत बनाने के लिए। पेपे जो है वो स्ट्रॉन्गेस्ट अपोजिशन है स्पेन में इस वक्त। उसके बाद वोक्स जो है वो भी हाथ धो के पड़ी हुई है पेसोए की तरफ। अगर पेपे उसकी हमायत करने की तरफ जाती है इमिग्रेंट्स को लेके, तो वोक्स पेपे के खिलाफ भी हो जाती है। वोक्स के पास सीटें इंतहाई कम है, 32 सीटें हैं, लेकिन शोर शराबा वो ऐसे डाल रहे हैं जैसे 100% स्पेन की सीटें उन्हीं के पास हैं। इस वजह से हालात जो है वो हुकूमत के बिल्कुल भी फेवर में नहीं है कि वो बहुत जल्द जो है वो इमिग्रेशन ओपन करे या इमिग्रेशन से रिलेटेड जो मामलात हैं वो खुद सारे तय कर सकें। क्योंकि इसकी मेन रीजन क्या है? इसकी मेन रीजन ये होती है कि पार्लियामेंट्री निजाम इस तरह चलता है कि एक कानून अगर 300 वोटों से पास हुआ है तो नेक्स्ट हुकूमत 301 वोट ला के उस कानून को खत्म कर सकती है। तो यही वजह है हुकूमत डरती है कि हम कोई कानून पास करेंगे, क्योंकि हमारे पास नंबरिंग इतनी ज्यादा नहीं है, तो कल को एक नंबर भी ज्यादा करके अपोजिशन जमातें उस कानून को खत्म कर सकती हैं। इस वजह से वो कहती हैं कि अपोजिशन जमात खासतौर पे पॉपुलर पार्टी हमारे साथ मिले, क्योंकि उनको वोक्स के ना तो वोट चाहिए क्योंकि वोट ही सिर्फ 32 हैं। उसके साथ साथ ना ही उन्होंने फेवर करनी है किसी भी सूरत इमिग्रेंट्स के मामलात में हुकूमत की, क्योंकि वो तो राइट विंग हैं और अपने आप को कहते हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ स्पेनिश लोगों के लिए काम करते हैं, गैर मुल्कियों के लिए बिल्कुल भी हम काम नहीं करना पसंद करते, बल्कि हम उनको निकालना चाहते हैं। जैसे कि आपको पता है कि उन्होंने तजवीज दी है कि नेशनलिटी 10 नहीं 15 साल के बाद। उसके साथ साथ उन्होंने लीगल करने के प्रोसेस को भी हिट किया है, रैगो सिस्टम को भी खत्म करने की काफी ज्यादा उनके बयानात आए हैं। तो इस वजह से वो तो बिल्कुल भी हमायत नहीं करेंगे पेसोए के। अब पेपे जो है वो भी घबराती है। आखिरकार हुकूमत ने एक ऐसा एक कानून पास कर दिया और उस पर अमल करने जा रही है इसी नवंबर के महीने में कि वो बगैर अपोजिशन जमातों के उस कानून पे अमल करेगी। वो कानून है कि जो मिनोरी दाद बगैर वालदैन के बगैर फैमिली के यहाँ पे बच्चे इंटर हो रहे हैं उनको मुख्तलिफ डिवीजन में तकसीम कर देगी। जैसा कि आपको पहले भी मैंने कई मरतबा वीडियो में इस कानून के बारे में बताया और हुकूमत चाहती थी सबसे पहले इसी कानून को पास करवाना, इस पे अमल करवाना, क्योंकि कनारिया के जितने जजीरे हैं वहां पे हजारों की तादाद में ये बच्चे जो हैं मुख्तलिफ सेंटर्स में रह रहे हैं और ये तकसीम करना चाहते हैं मुख्तलिफ प्रोविंसेस में, ताकि हर प्रोविंस जिम्मेदार हो उन बच्चों की कफालत की। तो इस वजह से कोई खास सूबा या खास खिता जो है वो खास तौर पर मुतासर ना हो। इसको आप इम्प्लीमेंट करने जा रही है हुकूमत। जो मैं नीचे लिंक आपको दे रहा हूँ, लिंक नंबर 1, वहां पे आप क्लिक करेंगे, तमाम इन्फॉर्मेशन वहां पे भी लिखी है। जो उसमें सारी बातें लिखी हैं वो मैंने वैसे आपको बता दी हैं। अब वो लोग जो बच्चे यहाँ पे आए हैं उनके लिए ये कानून जो है आन करीब इम्प्लीमेंट हो जाएगा और उन पे अमल शुरू हो जाएगा। एक कानून जो लास्ट मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था वो भी कानून आन करीब इम्प्लीमेंट हो जाएगा। रैगो सी पदरों से रिलेटेड अब नए मजीद कवानीन जैसे जैसे आएंगे वो भी इंशाल्लाह ताला आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। यहाँ पे दोस्तों नेशनलिटी से रिलेटेड एक अहम अपडेट आपको दूंगा
کہ جو اسپین کی نیشنلٹی آپ کو پتا ہے کہ اس کا جو زبان سرٹیفکیٹ ہے وہ کرنا لازم ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو کلچرل ایگزام ہے CCSE وہ بھی کرنا لازم ہے، تو ہر ایک نے لازمی طور پہ یہ دینا ہے، تو اس کے بعد ہی وہ نیشنلٹی جمع کروا سکتے ہیں۔ حکومت نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں یہ کہا ہے سب سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ کون سے ہیں جن کو دشواری ہے اسپینش لینگویج کرنے میں، اور وہ سب سے زیادہ جو ہے وہ لینگویج کورسز میں ایگزام میں فیل ہوتے ہیں۔ تو اس کے بارے میں آج آپ لوگوں کے ساتھ ڈیٹا شیئر کروں گا۔ یہ جو کنٹریز ہیں یہ افریقہ، نائجیریا ہے، گائنا ہے، یہ کنٹریز ہیں جن کا میں نیچے لنک بھی آپ کو دے دوں گا۔ یہ کنٹریز کے لوگ ہیں جو سب سے زیادہ نیشنلٹی کے ایگزام میں فیل ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے جو ڈیٹا شیئر کیا ہے وہ یہ شیئر کیا ہے کہ کتنے ٹوٹل لوگوں کو صرف 2023 میں نیشنلٹی دی گئی۔ وہ ٹوٹل جو نمبرنگ حکومت نے شو کی ہے وہ ہے 2,40,000، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو اپوزیشن جماعتوں یا دوسروں کی طرف سے بہت بڑی نمبرنگ بتائی جاتی ہے، لیکن حکومت نے یہ تمام ڈیٹا منسٹریو دی جسٹیسیا کے ذریعے پبلش کر دیا کہ 2,40,000 لوگ ہیں جن کو 2023 میں اسپین کی نیشنلٹی دی گئی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں زیادہ تر جنہوں نے یہاں پہ اپنا ریزیڈنٹ ٹائم پورا کیا اور اس کے بعد ایک تھرو پروسیس کے ذریعے لینگویج کورسز کرنے کے بعد، ایگزام دینے کے بعد، اس کے بعد ان کے سرٹیفکیٹس کی بیس پہ، ان کی ریزیڈنسی کی مدت کی بیس پہ ان کو نیشنلٹی دی گئی۔ تو اس پہ اب حکومت نے ڈیٹا شیئر کر دیا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ایک بڑی دلچسپ جاب کی۔ ایک بہت بڑی کمپنی ہے سوئٹزرلینڈ کی، جو کہ ہر ایک ہماری کمیونٹی میں بھی لوگ جانتے ہیں، کیونکہ ہماری کنٹریز میں بھی وہ کافی زیادہ پروڈکٹیو کمپنی ہے، جس کا نام ہے نیسلے۔ نیسلے نے جابز کی اناؤنسمنٹ کی ہے، اور ایک نہیں سینکڑوں جابز اناؤنس کی ہیں، اور ان جابز کی خصوصیت یہ ہے کہ ایک تو آپ کو 3100 یورو سیلری ملے گی ہر مہینے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 14 سیلریاں ہوتی ہیں، 2 جو ہے وہ باکاسونس کی ملتی ہیں 12 مہینے کی، تو ویسی سیلری ہوتی ہے، 2 اضافی ہو گئی 14 ملتی ہے نارملی، لیکن یہ کمپنی 16 سیلریز دیں گی، 2 گرمیوں کی اور 2 سردیوں کی، جو کہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو جاب ہوگی آپ کی، یہ جاب جو ہے یہ پرماننٹ ہوگی، یعنی کہ انتفنیدو ہوگی۔ یہ آپ سیپی کے ذریعے بھی اپلائی کر سکتے ہیں، خود بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ڈیفرنٹ جابز ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ ایک ہی اسپیسیفک جاب ہے اسی پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ اس کی بے شمار کیٹیگریز میں جابز کی لوگوں کی ان کو ضرورت ہے۔ آپ کے پاس اگر لیگل اسٹیٹس ہے، خاص طور پہ اگر نیشنلٹی ہے، تو آپ اس سے اپرچونٹی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ یورپ کے کسی اور اچھے ملک میں سیٹل ہونے کے لیے آپ کو یہ جاب جو ہے وہ آسرا دے سکے۔ تو اس کو آپ لازمی طور پہ نیچے لنک میں پرووائڈ کر دیتا ہوں، آپ اگر اس میں انٹرسٹڈ ہیں تو لازمی طور پہ اس کی انفارمیشن حاصل کریں۔ آخر میں دوستوں بات کرتے ہیں کہ اہم اور نیوز کی، جو کہ ایک بڑا بینیفٹ ہے، یہ اگر آپ لینا چاہیں تو 250 یورو گفٹ آفر کی گئی ہے ایک بینک کی طرف سے، اور بینک ہے لکاشا۔ لکاشا بینک نے آفر دیا ہے کہ 250 یورو آپ کو ملیں گے اگر آپ نیا بینک اکاؤنٹ اوپن کرتے ہیں، اور یہ جو آفر ہے یہ 31 دسمبر 2024 تک ہے۔ یہ جو نیا بینک اکاؤنٹ آپ نے اوپن کرنا ہے، اس میں یہ ضروری ہے کہ آپ کی نومینل آئے۔ اس کے بعد دوستو اس میں ایک دو اور آفرز ہیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ بھی شیئر کرنا چاہوں گا۔ لکاشا بینک کی آفر ایپل 16 جو آئی فون ہے، جو نیا لیٹسٹ ماڈل ہے، اس میں بھی آپ کو جو ہے وہ بینیفٹ دیا گیا، وہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سیمسنگ کا ٹی وی جو ہے وہ نیا، وہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ 250 یورو یہ جو سکیم ہے یہ 31 دسمبر 2024 تک، یہ بھی آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ مختلف کیٹیگریز ہے جس کی انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چند دن پہلے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بینک کی ایک لسٹ جاری کی تھی، جس میں سب سے بہترین بینیفٹ جو دینے والی بینکس ہیں ان کی ڈیٹیل تھی، اور اس کے لنک میں تمام ڈیٹیل تھی، وہ بھی آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ آج سے بامشکل 3 سے 4 دن پہلے، خاص طور پہ وہاں پہ اردو میں کوئنٹ لکھا ہوا ہے، آپ اس کو پڑھ کے اس ویڈیو کو واچ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اس طرح کی اپرچونٹیز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں، انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی کرتا رہوں گا۔ تو لازمی طور پہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں وہ دوست جو کہ کمنٹ کرتے ہیں، خاص طور پہ ان ٹاپکس پہ جو میں نے ریسنٹلی کیے ہوتے ہیں، تاکہ ان کو بار وقت تمام انفارمیشن، تمام ویڈیوز پہنچ سکے اور وہ اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔